दिल्ली की हुदूद से निकलते ही ट्रेन ने खासी रफ्तार पकड़ ली। ताकतवर इंजन चीखता चिंगाड़ता अपनी मंजिल की तरफ दौड़ रहा था। ताहम मेरे दिलो दिमाग में उससे कहीं ज्यादा पुरशोर हंगामा मचा हुआ था। काश मैं नईम इकबाल साहब को अपना फैसला बदलने पर राजी कर पाता, मगर उन्होंने तो इतने बेलचक अंदाज में मुझे इंडिया छोड़ने का हुक्म दिया था कि मेरे पास तामील के सिवा कोई चारा नहीं था। उनकी हुक्मदूली का सीधा सीधा मतलब अपनों से कतई ताल्लुक और रास्ता अलग करना होता, जो मुझे किसी तरह गवारा नहीं था। अपने मिशन को अधूरा छोड़कर यूं छुपते छुपाते जान बचाते राह फरार इख्तियार करना मेरे लिए बहुत अजियतनाक था। मैं इस कदर मुस्तरिब था कि मुझे लगा कि मैं कलकत्ता तक इस सफर के इख्तिताम तक पहुंचने से पहले ही ज़हनी तवाज़ुन खो दूंगा। मैंने अपने नौकीले खारदार ख्यालों की तरफ से जहन हटाने के लिए सामने वाली बर्थ पर महवे ख्वाब मुसाफिर का बगौर जायजा लिया। उसकी उम्र 40 से 45 साल के दरमियान थी, यानी वो मेरे इस बहरूप के एतबार से मेरा हम उम्र ही था। लिबास के अलावा उसका फरबही माइल जिस्म भी उसे कोई कामयाब कारोबारी या आला दर्जे का सरकारी अफसर या निजी मुलाजिम जाहिर कर रहा था। सरकारी अफसर का तस्वुर जहन में आते ही मुझे सुभाष याद आ गया। उसके साथ ही मुझे अपने हलक में कड़वाहट घुलती महसूस हुई। उस खबीस ने मुझे अपनी ही नजरों में गिरा दिया था। मैंने शायद 10वीं बार खुद को सरजनिश की। मुझे ओपी वैश्य के बंगले पर उसका सामना होते ही उसकी असलियत भांप लेनी चाहिए थी। उसकी गुफ्तगू, बोलने का अंदाज, मेरी बातों पर मानी खेज अंदाज में हुनकारे भरना, इन सब हरकतों ने मेरे दिल में उसके लिए गुस्सा तो पैदा किया था, मगर मैंने इस जाविये से सोचने की जहमत नहीं की थी कि वो खुफिया पुलिस का कोई आला ओहदेदार भी हो सकता है। अपनी इस हिमाकत का खमियाजा मुझे बहुत तल्ख अंदाज में भुगतना पड़ा था। मैंने दिल ही दिल में पुख्ता इरादा कर लिया कि कराची में अपने उस्तादों का बताया हुआ ये उसूल हमेशा सामने रखूंगा कि किसी भी अजनबी शख्स का सामना होने पर उसे शक की निगाह से देखना है और बिला वजह ताल्लुक बढ़ाने से गुरेज करना है। तभी मुझे एक ख्याल आया। मैं अपनी रोहित शेखर वाली शनाख्त से हमेशा के लिए पीछा छुड़ा चुका हूँ, लिहाजा अब मुझे अपने लिए एक बिल्कुल नई और किसी भी किस्म के सुकुम से आरी और मुस्तहकम शनाख्त तख्लीक करने के लिए दिमाग लड़ाना चाहिए। अब जबकि मैं अपने वतन जा रहा हूँ तो ऐसी एहतियाती तदाबीर पर मजीद बारीकी से अमल जरूरी हो गया है। दिल्ली से कलकत्ते तक के तवील तरीन सफर में अपने कूपे के दूसरे मुसाफिरों से बिल्कुल लाताल्लुक रहना लगभग नामुमकिन है। लिहाजा मुझे ये शनाख्त की तख्लीक वाला काम इस शख्स के बेदार होने से पहले पहले कर लेना चाहिए। अचानक मुझे याद आया कि तारागढ़ कले वाली पहाड़ियों की उतराई में वाक़े सीता माता मंदिर के पास मेरे हाथों जहन्नम रसीद होने वाले खुफिया पुलिस के इंस्पेक्टर सिद्धार्थ सोलंकी उर्फ कालू राम एजेंट का सर्विस कार्ड अब भी मेरी तहवील में है और मैं उसके बारे में अच्छी खासी मालूमात भी रखता हूँ। जयपुर और अजमेर से ताल्लुक रखने वाले सिद्धार्थ सोलंकी की शनाख्त अपनाने में क्या हर्ज है। कहीं जरूरत पड़ी तो खुफिया पुलिस के इंस्पेक्टर की हैसियत से फायदा उठा सकता हूँ। कालूराम एजेंट के सर्विस कार्ड पर मौजूद उसकी तस्वीर का भी कोई मुनासिब हल तलाश किया जा सकता है। ये ख्याल मुझे मुनासिब लगा और मैं काफी हद तक मुतमईन हो गया। करीबन 1 घंटे के बाद ट्रेन गाजियाबाद के रेलवे स्टेशन पर ठहरी तो मैं प्लेटफॉर्म पर उतरा और नजदीकी न्यूज स्टैंड से उस रोज का टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार खरीद कर वापस अपनी बोगी की तरफ चल दिया। मैं अपने डिब्बे में पहुंचा तो देखा कि मेरा हमसफर भी बेदार हो चुका था। उसने इंतहाई खुश अखलाकी से मेरा इस्तकबाल किया। उसने मुझे राम राम ही कहा था, मगर उसका तलफ्फुज मुझे नस्तालीक उर्दू बोलने वाला लगा। मैं उससे अपने अंदाजे की तस्दीक करना चाहता था, मगर फिर मैंने अपने आप को इंतबाह करके याद दिलाया कि मुझे सरसरी गुफ्तगू से आगे नहीं बढ़ना। लिहाजा मैंने उसके खैर मकदमी कलिमात का रस्मी जवाब देकर अपना मुंह अखबार के अक़ब में छुपा लिया। ताहम उस शख्स से लगभग लाताल्लुक रहने की कोशिश उस वक्त इब्तिदा में ही नाकाम हो गई जब उसने मुझे मुखातिब करके कहा, क्यों साहब, चीनी वजीर आजम चू एन लाई का दौरा हिंदुस्तान मंसूख होने की खबर इस अखबार में शाया हुई है या नहीं? उसकी बात सुनकर मैं चौंका और बे इख्तियार पूछ बैठा, चीनी वजीर आजम का दौरा मुलतवी हो गया? आपको कैसे पता चला? उसने कहा, सरकार कल रात देर गए अंबाला से रवानगी की तैयारी करते हुए रेडियो पर सुनी थी ये खबर। बताया गया था कि चीनी हुकूमत ने अपने वजीर आजम चू एन लाई की नासाज़ी तबा का उज़्र करके दौरा मंसूख करने का ऐलान किया है। ये सुनते ही मुझे अपने वजूद में खुशी की लहर दौड़ती महसूस हुई। मुझे इस शदीद एहसास जुर्म से निजात मिल गई थी कि मैंने अपनी नालायकी की वजह से दोस्त मुल्क चीन के वजीर आजम के खिलाफ हिंदू कौम परस्तों की तरफ से कातिलाना हमले की कोशिश नाकाम बनाने में अपना किरदार अदा करने का मौका गंवा दिया है। ये मामला तो शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया है। तभी मुझे ख्याल आया कि मेरा हमसफर मेरी तरफ से जवाब का मुंतजर है। लिहाजा मैंने कहा, नहीं साहब, मरकजी और अकबी सफ़े पर तो ऐसी कोई खबर नहीं है। अंदरूनी सफ़हात में शायद शाया हुई हो।
मेरी बात सुनकर उसने इस बात में सर हिलाया। बोला, शायद बहुत देर से खबर मौसूल हुई होगी, तब तक अखबार की आखिरी कॉपी भी प्रेस में जा चुकी होगी। मैंने तायद में सर हिलाकर बात टालना चाही, मगर मेरा हमसफर शायद गुफ्तगू का खासा शौकीन था। उसने फौरन ही बात आगे बढ़ाई। बोला, मुझे तो लगता है चीनी हुकूमत को इत्तलात मिल गई होंगी कि उनके वजीर आजम चू एन लाई के दिल्ली पहुंचने पर एक बार फिर वैसे ही एहतजाजी मुजाहरे होंगे जैसे पिछले दौरे के दौरान हुए थे। शायद आपको पता हो कि चीनी कौम अपनी इज्जत नफ्स और कौमी वक़ार के मामले में बहुत हसास है। मैं समझता हूँ इस दौरे की मनसूखी नेहरू सरकार की नाकामी है और इससे दोनों मुल्कों के दरमियान मौजूद कशीदगी दूर होने का एक अच्छा मौका ज़ाया हो गया है। मेरा दिल चाहा कि उससे इस मौजू पर बात करूं, मगर फिर मैंने अपना इरादा मुलतवी कर दिया। बात चलती तो फिर आगे बढ़ती चली जाती और दोनों के माबैन बिला वजह की बेतकल्लुफी पैदा हो जाती, जिससे मैं बचना चाहता था। लिहाजा मैंने अखबार एक तरफ करके गुफ्तगू का रुख रस्मी मौजुआत की तरफ मोड़ना मुनासिब समझा। कहा, छोड़ें जनाब, हमें दोनों सरकारों की आपस की सियासत से क्या लेना देना। अपना तारुफ करवाएं और ये बताएं कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ का इरादा है। मैं अपनी कोशिश में कामयाब रहा। उसने कहा, नाचीज को अमानत बेग कहते हैं। मैं अंबाला का रहने वाला हूँ, बसिलसिला मुलाजिमत अलीगढ़ में मुकीम हूँ। आपने दवासाज इदारे सिप्ला फार्मास्यूटिकल कंपनी का नाम तो सुना होगा। मैं उसके मालिक ख्वाजा अब्दुल हमीद का मोतमिद हूँ। मैंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन कर रखी है। अब अपना तारुफ करवाना मेरी मजबूरी थी, लिहाजा मैंने अपना नाम सिद्धार्थ सोलंकी बताया और खुद को जयपुर में एक सरकारी दफ्तर का मुंतजिम जाहिर किया, जो एक करीबी अजीज की अयादत के लिए दिल्ली आया था और अब एक ज़ाती काम से कलकत्ता जा रहा था। अमानत बेग ने रस्मी तौर पर मुलाकात पर खुशी का इजहार करते हुए सफर की तवालत पर तबसरा किया। मैंने उसका ध्यान मजीद तफसीलात को रेदने से हटाने के लिए टाइम्स ऑफ इंडिया का मरकजी और अकबी सफ़े वाला हिस्सा उसे थमा दिया। मेरी ये कोशिश कामयाब रही। मैंने खुद को बज़ाहिर अंदरूनी सफ़हात पर दर्ज इलाकाई और ज़ेली खबरें पढ़ने में महव कर लिया। मैं अखबारी सफ़हात उलट पलट कर ज़रूर देख रहा था, मगर दर हकीकत मेरे जहन पर एक बार फिर यासियत छाने लगी थी। मुझे रह रह कर ये एहसास सता रहा था कि मैं अपना मकसद अधूरा छोड़कर वतन वापस जा रहा हूँ। खास तौर पर जम्मू की अम्फल्ला जेल में कमजर्फ दुश्मनों के जुल्म सितम का निशाना बनते फारूक अहमद के लिए कुछ न कर पाने का मुझे शदीद दुख था। पाक वतन के उस काबिल फखर बेटे की गिरफ्तारी ने काबिज भारतीय फौज के खिलाफ आज़ादी की जंग में बरसर पैकार सरफरोश कश्मीरी हुर्रियत पसंदों की जिद्दोजहद पर कारी ज़रब लगाई थी, जबकि बांडीपुरा के खित्ते में तो आज़ादी की मुसल्ला जिद्दोजहद लगभग मुकम्मल तौर पर थम चुकी थी। ये ख्याल आने पर इस्तिराब के आलम में अखबारी सफ़हात एक तरफ फेंकने को दिल चाहा। उस लम्हे मुझे नईम इकबाल के बेलचक हुक्म पर भी मलाल महसूस हुआ। ये ठीक है, उन्होंने मेरी और अपने पूरे खुफिया निज़ाम की सलामती के लिए ये सख्त इक़दाम किया था, मगर वो ये फैसला सादिर करने से पहले कम अज़ कम मुझसे कुछ सलाह मशवरा तो कर सकते थे। मैं खतरा मुकम्मल तौर पर टलने तक शमशाद बट के ठिकाने पर रूपोश रह सकता था। ज्यादा से ज्यादा 15-20 दिन में भारतीय महकमा खुफिया का जोशो खरोश ठंडा पड़ जाता और चू एन लाई का दौरा भारत मंसूख होने के बाद ये वक्फा मजीद कम हो जाता। वैसे भी रोहित शेखर वाली शनाख्त से पीछा छुड़ाने के बाद तो खुफिया वालों के लिए मुझे ढूंढ निकालना लगभग नामुमकिन था। मुझे इदराक नहीं हो पाया कि मेरे हमसफर ने मेरी मुंतशिर ज़हनी कैफियत भांप ली है। वैसे भी दिमागी तौर पर गैर हाजिर शख्स के चेहरे के तासुरात अक्सर नशे में धुत किसी शख्स से मुशाबे होते हैं। मैं उसकी तरफ से मुखातिब किए जाने पर चौंका। वो बोला, अगर तबे नाजुक पर गिरा न गुजरे तो क्या मैं पूछने की जसारत कर सकता हूँ कि क्या आप किसी शदीद ज़हनी कश्मकश में मुब्तला हैं? उसकी बात सुनकर मैं चौंका, फिर बात संभालने की कोशिश की। कहा, आपके हमदर्दाना इस्तिफसार का शुक्रिया बेग साहब, मगर ऐसी कोई बात नहीं है। इंसानी दिमाग कुछ न कुछ सोचने में हर वक्त मसरूफ रहता है। अमानत बेग ने मुदाफियाना लहजे में कहा, आपको मेरी मुदाखलत बेजा नागवार गुजरी हो तो माजरत खां हूँ। दरअसल आप कई मिनट से जिस अखबारी सफ़े का बज़ाहिर गौर से मुताला कर रहे हैं वो आपने उल्टा थाम रखा है। मैंने इससे अंदाज़ा लगाया कि आप किसी ज़हनी खलफिशार में मुब्तला हैं। वो शख्स मेरी तवक्को से ज़्यादा ज़हनी इस्तिताअत वाला साबित हुआ था। अब उससे अपनी कैफियत छुपाना मुश्किल था और अपनी इस हालत का कोई जवाब पेश करना ज़रूरी था। मैंने बरकरफ्तारी से जहन लड़ाया और फिर एक कहानी तराश ली। कहा, आपकी कुव्वत मुशाहिदा बहुत अच्छी है बेग साहब, आपने दुरुस्त अंदाज़ा लगाया। मैं वाकई ज़हनी कश्मकश में मुब्तला हूँ। दरअसल मेरे पास छुट्टी के बस 5 दिन बचे हैं और अब कम से कम 6 माह तक मुझे तवील छुट्टी नहीं मिलेगी। मैंने इन दिनों से फ़ायदा उठाते हुए कलकत्ता में अपना माली लेन देन का एक पुराना मामला निपटाने का फैसला किया था, मगर अब मुझे बार बार ये एहसास हो रहा है कि मुझे कलकत्ता रवाना होने के बजाय
2 برسوں سے مجھ سے ملاقات کے لیے تڑپتی اپنی اکلوتی بہن رچنا سے ملاقات کے لیے جموں کا رخ کرنا چاہیے تھا۔ یہ کہہ کر میں نے امانت بیگ کے چہرے کا جائزہ لیا۔ میں نے دیکھا میری بات سن کر وہ کچھ چونکا ہے۔ میں نے اپنی بات جاری رکھی، کہا اس کی طبیعت اکثر ناساز رہتی ہے اور وہ خود جموں سے جے پور تک کا طویل سفر کرنے کے قابل نہیں ہے، اور گزشتہ 2 برسوں میں درجن بھر خط لکھ کر مجھے ملنے کے لیے بلوا چکی ہے۔ مجھے لگا میری بات سن کر امانت بیگ تڑپ اٹھا ہے۔ اس نے بےتاب سے لہجے میں کہا، آپ نے یہ کیا ستم کر ڈالا بھائی؟ آپ کی کیفیت بتا رہی ہے کہ اپنے اس فیصلے پر آپ خود بھی ملال بلکہ احساس جرم میں مبتلا ہیں۔ ایک ہی کوکھ سے جنم لینے والوں کا باہمی رشتہ تو سانس کی ڈور ٹوٹنے کے بعد ہی ختم ہوتا ہے، جبکہ وہ تو آپ کی اکلوتی بہن ہے جو اتنے دنوں سے آپ سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہے اور آپ کے انتظار میں چوکھٹ پر نظریں جمائے بیٹھی ہے۔ ہو سکتا ہے اس خوف نے ان کے انتظار میں مزید تڑپ بھر دی ہو کہ کہیں ان کی بیماری کی وجہ سے آپ سے ملنے کی آرزو آخری حسرت نہ بن جائے۔ مجھے آپ کے ارادوں پر اثر انداز ہونے کا کوئی حق نہیں، مگر اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کی جگہ میں ہوتا تو اکلوتی لاڈلی بہن سے ملنے کا یہ موقع ہرگز نہ گواتا، خواہ مجھے اس کے لیے کوئی مالی نقصان بھی برداشت کرنا پڑ جاتا۔ میں نے اپنی آواز میں افسردگی بھرتے ہوئے کہا، آپ نے بجا فرمایا بیگ صاحب، مگر اب تو مجھ سے غلطی ہو چکی ہے۔ میں نے پوری ایک رات ضائع کر دی ہے اور جموں سے بالکل مخالف سمت میں اچھا خاصا طویل فاصلہ طے کر چکا ہوں۔ اس پر امانت بیگ نے پرزور لہجے میں کہا، سرکار اگر آپ تلافی کرنا چاہیں تو اب بھی کچھ نہیں بگڑا، آپ 2 دن کے اندر جموں پہنچ سکتے ہیں۔ 2-3 دن نہ صحیح، آپ اپنی بہن کے ساتھ 1-1.5 دن تو گزار ہی سکتے ہیں۔ میری ماں نے تو میرے ساتھ علی گڑھ اتر جائیں، امید ہے وہاں کے بس اڈے سے آپ کو جلد ہی پنجاب کی کوئی گاڑی مل جائے گی جو آپ کو رات گئے تک امبالہ پہنچا دے گی، ورنہ آپ بس پکڑ کر مراد آباد پہنچ جائیں، وہاں سے آپ کو لازماً امبالہ کی بس مل جائے گی۔ وہاں پہنچنے کے بعد آپ صبح تک میرے گھر میں رکیں اور پھر جموں کی طرف روانہ ہو جائیں۔ مجھے قوی امید ہے کہ آپ کل رات تک اپنی بہن رچنا کے پاس پہنچ چکے ہوں گے۔ امانت بیگ کی یہ باتیں سن کر میرے دل کی دھڑکن تیز ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے لگا کہ خالق کے حقیقی نے یہ شخص میری دلجوئی بلکہ رہنمائی کے لیے ہی مجھ سے ملا ہے۔ میں نے محض اپنی شکستہ دلی اور رنجیدگی کا راز چھپانے کے لیے بہن سے ملاقات کا قصہ تراشا تھا، اور جموں کا خیال ذہن پر سوار ہونے کی وجہ سے اپنی بہن کو وہاں اپنا منتظر بتایا تھا۔ مگر اس نے جس پرجوش انداز میں مجھے کلکتے کی بجائے جموں جانے کے لیے اکسایا تھا اور وہاں پہنچنے کا بہترین راستہ سجھایا تھا، اس نے مجھے واقعی جموں پہنچنے اور فاروق احمد کو قابض بھارتی فوج کے ظلم و ستم سے نجات دلانے کے لیے بری طرح للچا دیا تھا۔ مگر دوسری طرف میرا ذہن اپنی اس مجوزہ پیش قدمی کے انجام و عواقب کے حوالے سے انتباہ کر رہا تھا۔ کہیں میری یہ نئی مہم جوئی نعیم اقبال کی طرف سے 3 ماہ کے لیے منظر عام سے مکمل غائب ہو جانے کے بے لچک حکم کی خلاف ورزی کے زمرے میں تو نہیں آ جائے گی۔ وہ اور دیگر اعلیٰ حکام پہلے ہی میری طرف سے متعدد منمانیوں کی وجہ سے کافی نالاں تھے، کہیں میری یہ نافرمانی اونٹ کی پیٹھ پر آخری تنکا نہ ثابت ہو۔ ادھر امانت بیگ بغور میرے چہرے کا جائزہ لے رہا تھا۔ اس نے بھانپ لیا کہ اس کے پرزور اصرار کے باوجود میں تذبذب کا شکار ہوں، لہٰذا میرے متوجہ ہونے پر اس نے کہا، یقین کیجیے محترم، میں نے آپ کو وہی راستہ اپنانے کا مشورہ دیا ہے جو آپ کی جگہ ہونے پر اختیار کرتا، تاہم اچھی طرح سوچ سمجھ کر کسی فیصلے پر پہنچنا ہی مناسب حکمت عملی ہے۔ میرا اندازہ ہے ٹرین کم از کم 1.5 گھنٹے میں علی گڑھ پہنچے گی، درمیان میں کھورجا ریلوے اسٹیشن پر بھی 10 منٹ ٹھہرے گی۔ آپ اطمینان سے غور و فکر کر لیں، اگر علی گڑھ اترنے کا ارادہ بن جائے تو ہم ایک ساتھ اتریں گے۔ میری کمپنی کی گاڑی پہلے سے مجھے لینے آ چکی ہوگی۔ میں آپ کا وقت بچانے کے لیے آپ کو جی ٹی روڈ پر واقع بس سٹینڈ پر چھوڑ دوں گا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ واقعی اتنا بڑا قدم اٹھانے سے پہلے مجھے مزید غور و فکر کی ضرورت تھی۔ اتنا تو میں سمجھ سکتا تھا کہ نعیم اقبال اور دیگر متعلقہ حکام کی طرف سے مجھے کم از کم 3 مہینے کے لیے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کہیں چھپ کر بیٹھ جانے یا وطن واپس چلے جانے کی ہدایت کے پس پردہ یہ اندیشہ تھا کہ میں دشمنوں کے ہتھے چڑھ گیا تو اس ملک میں وطن کی حفاظت کے لیے کام کرنے والا خفیہ سرگرمیوں کا پورا نظام تہس نہس ہونے کا خطرہ ہے۔ کیونکہ میری تمام تر سخت جانی کے باوجود بہرحال میں ایک انسان ہی ہوں، اور دنیا بھر میں سچ اگلوانے کے اتنے جدید اور کارگر طریقے منظر عام پر آ چکے ہیں جنہیں آزمانے پر پتھر کی بھی زبان کھلوائی جا سکتی ہے، جبکہ دشمن کے خفیہ ارادے کے کرتا دھرتا عہدیداروں کو تو تشدد کے دوران میری جان چلے جانے کی بھی پرواہ نہیں ہوگی۔ میں کسی بھی طرح یقین نہیں دلا سکتا تھا کہ مجھ پر دشمنوں کا کوئی بھی پرتشدد حربہ کارگر نہیں ہوگا، جبکہ انصاف کی بات تو یہ ہے کہ خود مجھے بھی پتہ نہیں کہ میں ہولناک تشدد کا نشانہ بننے پر کس حد تک اپنی زبان بند رکھ پاؤں گا۔
لہٰذا میں اپنے ساتھیوں کے خدشات کی تردید کے قابل نہیں تھا، اور یہ والا خطرہ اس نئی مہم میں بھی میرے سر پر منڈلانے والا تھا۔ اگر میں اپنی یہ مہم کامیابی سے سر انجام نہ دے پایا اور دشمنوں کے شکنجے میں پھنس گیا تو میں نعیم اقبال اور باقی ساتھیوں کی سلامتی ہی نہیں، اس ملک میں خفیہ سرگرمیوں کے لیے سنگین خطرہ بن جاؤں گا۔ اس نتیجے پر پہنچ کر میں نے اپنے خیالات یکسو کرنے کے لیے گہری سانس لی۔ مجھے اپنے ساتھیوں کی زندگی اور اپنے پیارے وطن کی سلامتی کے لیے خطرہ بننا تو خیر کسی طرح بھی گوارا نہیں تھا، مگر کیا کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ میں ان خطرات سے اپنے ساتھیوں کا تحفظ یقینی بناتے ہوئے اپنی مہم سر انجام دے سکوں؟ کچھ دیر کی ذہنی کشمکش کے بعد میں ایک نتیجے پر پہنچ گیا۔ میں اپنی جان کی بازی لگا کر جموں کی امپھلا جیل میں قید فاروق احمد کو دشمنوں کے شکنجے سے نکالنے کی کوشش کروں گا، اور اگر کسی مرحلے پر مجھے یقین ہو جائے کہ اب میں خود دشمنوں کے شکنجے میں پھنسنے سے کسی بھی طرح نہیں بچ سکوں گا تو میں گرفتار ہونے کی بجائے خود اپنی جان لے لوں گا۔ اس طرح دشمن میرے ذریعے میرے ساتھیوں تک پہنچنے میں ناکام رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میرے دل و دماغ پرسکون ہوتے چلے گئے۔ میں اپنے ساتھیوں سے پہلے ہی مکمل طور پر لا تعلق ہو چکا ہوں، اور اپنی اس مہم کے دوران بھی میں ان سے کسی قسم کا رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کروں گا، بلکہ انہیں اپنی سرگرمی کی بھنک بھی نہیں پڑنے دوں گا۔ اس فیصلے پر یکسو ہونے کے بعد میں نے امانت بیگ پر گویا احسان کرتے ہوئے اس کی تجویز پر عمل کرنے کا ارادہ ظاہر کر دیا۔ ساتھ ہی اس کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے مجھے ایک ممکنہ پچھتاوے سے بچا لیا تھا۔ یہ سن کر امانت بیگ خوشی سے کھل اٹھا۔ اس نے مجھے درست فیصلے پر پہنچنے پر مبارکباد پیش کی۔ اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر اپنی برتھ کی پائنتی کی طرف ایک کھونٹی پر لٹکی اپنی شیروانی کی طرف بڑھا۔ وہ واپس پلٹا تو ایک چھوٹی سی وزٹنگ کارڈ کی گڈی اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے گڈی میں سے ایک کارڈ علیحدہ کر کے میرے حوالے کرتے ہوئے کہا، امبالہ بس اڈے پر اتر کر کوئی رکشہ یا تانگا کرائے پر لے کر اسے کہیے گا کہ آپ کو رتن گڑھ محلے لے چلے۔ وہاں پہنچ کر کسی سے بھی سلامت بیگ کی حویلی کا پوچھ لیجیے گا، شیو مندر سے بالکل ملحق ہے۔ وہاں آپ کو میرا چھوٹا بھائی عنایت بیگ ملے گا، اسے میرا یہ ملاقاتی کارڈ دکھائیں گے تو آپ کی شایان شان خاطر تواضع کرے گا، اور الصبح اپنی موٹر سائیکل پر بس سٹینڈ لے جا کر پٹھان کوٹ یا براہ راست جموں جانے والی کسی بھی بس میں بٹھا دے گا۔ میں امانت بیگ سے اس کا ملاقاتی کارڈ لے کر بظاہر اس پر درج قوائف کا جائزہ لے رہا تھا، مگر در حقیقت میری نظریں اس کے ملاقاتی کارڈوں کی بقیہ گڈی کا جائزہ لے رہی تھیں۔ دراصل عین اسی وقت میرے ذہن میں یہ خیال گردش کر رہا تھا کہ اگر مجھے اس کے چند ملاقاتی کارڈز مل جائیں تو میرے لیے بے حد کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں۔ کالو ایجنٹ یعنی محکمہ خفیہ کے انسپیکٹر سدھارتھ سولنکی کے ساتھ ساتھ میں اس شخص امانت بیگ کی اضافی شناخت اپنا لوں تو مجھے اپنے مشن میں خاصی سہولت مل سکتی ہے، بلکہ کالو ایجنٹ کی شناخت سے منسلک خطرات کے مقابلے میں ایک دوا ساز کمپنی کے اعلیٰ افسر کی یہ شناخت خاصی محفوظ ہے، اور اس کی اصلیت کا پردہ فاش ہونے کا امکان بھی نسبتاً کم ہے۔ امانت بیگ سے بیک وقت 4-5 ملاقاتی کارڈ مانگنے کا کوئی جواز نہیں تھا، مگر اب مجھے یہ خیال بہت مناسب لگ رہا تھا۔ اس اثنا میں امانت بیگ ملاقاتی کارڈوں کی گڈی دوبارہ اپنی شیروانی کی اندرونی جیب میں رکھ چکا تھا۔ اب مجھے وہاں سے اپنے مقصد کے لیے مطلوب ملاقاتی کارڈ ہتھیانے کے لیے مناسب موقع کا انتظار تھا، اور خوش قسمتی سے مجھے وہ موقع جلد ہی مل گیا۔